अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं उमैस मुनीर। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, गुज़श्ता रात एक बहुत बड़े फौजी ऑपरेशन की खबरें घूम रही हैं और एक ऐसा फौजी ऑपरेशन जिसके अंदर ड्रोन्स भी इस्तेमाल किए गए हैं, जिसके अंदर मिसाइल भी चलाए गए हैं और 37 के करीब जो जंगजू हैं, कमांडर्स हैं, उनकी हलाकत इस वक्त रिपोर्ट हो रही है। और यह भी कहा जा रहा है रिपोर्टेडली कि पाकिस्तान की फौज ने इसके अंदर हिस्सा लिया है और सरहद पार ये ऑपरेशन कहां पर किया गया है और इसकी वजह क्या बनी है, तनाज़ा क्या था, ये क्या चल रहा है, हमारे दुश्मन इसके अंदर किस तरह से हलाक हुए हैं, इस सब के बारे में आज की इस वीडियो में गुफ्तगू करेंगे और आपको बताएंगे कि नॉर्थ कोरिया के सुप्रीम लीडर किम जोंग उन और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के बाद अब पाकिस्तान को भी चाइना की एक अजीम परेड के अंदर इनवाइट कर लिया गया है। एक ऐसी परेड जो कि एक तारीख साज लम्हा अपने अंदर रखती है और एक ऐसा लम्हा जिसको चाइना सेलिब्रेट करना चाहता है, लेकिन उसके अंदर पाकिस्तान की मौजूदगी भी होगी। 26 मजीद जो ममालिक है वो भी आएंगे, लेकिन पाकिस्तान भी वहां पर मौजूद होगा। अगले महीने के बिल्कुल आगाज में दो बड़े इवेंट्स क्या होने जा रहे हैं और भारत कैसे अब चाइना के कदमों में जाएगा और जाकर जो चाइना है उससे मदद तलब करेगा, ये क्या होने जा रहा है, इस पर भी बातचीत होगी। और साथ ही साथ आपको यह भी बताएंगे कि इजरायली आयरन डोम के मुकाबले में जो एक और इस्लामी मुल्क का स्टील डोम आ चुका है, एक ऐसा दिफाई निजाम जो कि मल्टी लेड पर मुश्तमिल है, उसकी क्या खसूसियात हैं, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया गया है, लेकिन इन सबसे पहले मेरी आपसे दस्तबस्ता गुजारिश है कि इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। दोस्तों, कल रात एक बहुत ही अजीब सी खबर आने लगी और जब इतलात मौसूल हुई तो उसके बाद मुख्तलिफ जो अकाउंट्स हैं दिफाई नजर रखने वाले, उन्होंने ये बात रिपोर्ट की कि एक झड़प हुई है और झड़प कुछ यूं हुई है कि अफगानिस्तान के अंदर नंगरहार में और खोस्त के इलाकों के अंदर दो ग्रुप आपस में लड़े हैं और कुछ यूं लड़े हैं कि ड्रोन हमले भी किए गए एक दूसरे के ठिकानों के ऊपर और उसके बाद मिसाइल भी दागे गए हैं और उसके नतीजे में तकरीबन 37 के करीब जो जंगजू हैं और कमांडर्स हैं वो हलाक हुए हैं। और ये जो दो ग्रुप थे, ये एक गुल बहादुर ग्रुप के नाम से बताया गया और दूसरा तहरीक तालिबान पाकिस्तान के नाम से बताया गया कि ये आपस में लड़ पड़े हैं। लेकिन कुछ फिर जराए ये भी बता रहे हैं कि ये आपस में नहीं लड़े हैं और इनको टारगेट किया गया है पाकिस्तान की जानिब से और शायद पाकिस्तान की जो फौज है उसकी सब्र का पैमाना अब लबरेज हो चुका है। हम लोग अपने शहीदों का बदला लेना चाह रहे हैं और हमने जो है वो अफगानिस्तान के अंदर ये तमाम तर जो कार्रवाई है वो किया है, एक फौजी ऑपरेशन किया है और उसके अंदर ड्रोन्स इस्तेमाल किए गए हैं और इनके जो हाई वैल्यू टारगेट्स हैं उनको निशाना बनाया गया है, जिसके अंदर इनके हाइड आउट शामिल थे, इनके ठिकाने, इनके ट्रेनिंग सेंटर शामिल थे, उनको भी निशाना जो है वो बनाया गया है। लेकिन फिर यह खबर भी सामने आ रही है कि इनका जो आपसी इख्तलाफ था वो इस बात पे था कि नूर वली ग्रुप, गुल बहादुर ग्रुप के ऊपर यह इल्जाम लगाता है कि आप लोग जो है वो पाक फौज को मुखबरी करते हो, हमारे ठिकानों की जो इतला है वो देते हो और बदले में आप लोग उनसे पैसे लेते हो, तो इसीलिए आप लोगों ने हमें कॉम्प्रोमाइज करवाया है। जिस तरह से रिसेंटली पाक फौज ने जिनको हम लोग फितनल खारिज कहते हैं उनके खिलाफ ऑपरेशन किया है और उनके हाइडआउट्स के ऊपर मुख्तलिफ ऑपरेशन किए जा रहे हैं, तो उसको लेकर शायद ये आपस में इस वक्त फूट का शिकार हैं और वो इल्जाम लगा रहे हैं कि आप लोगों ने हमारी तमाम तर जो इतला है, मुखबरी है वो की है और जिसके नतीजे में फिर पाक फौज जो है वो हमें निशाना बना रही है। तो इसको लेकर यह बहुत ही खतरनाक किस्म की जो झड़प है वो हुई है और जराए के मुताबिक जो दोनों गिरोह हैं अहम मराकज पर कब्जे के लिए भी लड़ रहे थे और झड़पों में भारी असला इस्तेमाल किया गया है। इन झड़पों में टीटीपी और गुल बहादुर ग्रुप के जंगजू और अहम कमांडरों की बड़ी तादाद हलाक हो चुकी है। तालिबान जराए के मुताबिक नूर वली ग्रुप का इल्जाम है कि गुल बहादुर ग्रुप के लोग पाकिस्तानी फोर्सेस से पैसे लेकर उनके ठिकानों और उनकी जो नकलो हरकत है उसकी मालूमात दुश्मन को दे रहे थे, जिसका उन्हें मुसलसल और शदीद नुकसान उठाना पड़ा था। तो एक तरह से ये वाला जो इल्जाम है या ये वाली जो खबर है वो भी पाकिस्तान की जीत ही है कि जिस तरह से हमने रिसेंटली ऑपरेशन किया है वो कामयाब रहा है और हमने उनको यूं अटैक किया है कि उनको लग रहा है कि हम वाकई कॉम्प्रोमाइज हो चुके हैं और हमारे ठिकानों का जहां पे हम लोग छुप जाते हैं उसका पाक फौज को पता है। दोनों ग्रुपों के दरमियान लड़ाई की वजह भी इन्हीं इल्जामात को करार दिया जा रहा है, जिनके नतीजे में अब उन्होंने एक दूसरे पर खुलेआम हमले करना शुरू कर दिए हैं। और अगर बात की जाए तो पाकिस्तान के हवाले से भी कहा गया कि हम लोगों ने ये जो ऑपरेशन है वो किया है और सपेरा और शेवार में गुज़श्ता रात होने वाले ड्रोन हमले टीटीपी के आपसी लड़ाई नहीं थी, बल्कि दरअसल पाकिस्तान के कामयाब एक ऑपरेशन था जिसमें नामालूम बगैर पायलट फजाई यूनिट्स ने फितनल खारिज यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान के अहम हाई वैल्यू अहदाफ पर हमला किया है और उसके नतीजे में फिर ये हलाकतें जो हैं वो रिपोर्ट हो रही हैं। 37 के करीब बताया जा रहा है कि हलाकतें हो चुकी हैं और
اس میں سے اگر بات کی جائے تو جو گل بہادر ہے اس کے 15 جنگجو ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ ننگرہار کے داغ مرکز میں ایک اور جھڑپ میں 22 افراد مارے گئے ہیں، ان میں سے پھر 12 جو ہیں وہ گل بہادر گروپ کے تھے اور 10 جو ہیں وہ نور ولی محسود گروپ کے اس وقت بتائے جا رہے ہیں۔ دوستو بات کی جائے ایک بہت بڑے مسلم ملک کی جو کہ پاکستان کا ایک بہت بڑا پارٹنر بھی ہے، اگر بات کی جائے چین کے بعد سب سے بڑا جو پاکستان کا دفاعی پارٹنر ہے وہ ترکیہ ہے۔ ان کے صدر طیب اردوان نے ایک بہت بڑا اعلان کیا ہے اور اس اعلان کے دوران انہوں نے یہ بتایا کہ جو ایک سٹیل ڈوم ہے، ایک دفاعی نظام ہے جو کہ ملٹی لیئرڈ دفاعی نظام ہے، وہ اب ہم لوگ اپنی فوج کے حوالے کر رہے ہیں۔ اور یہ اعلان انہوں نے انقرہ میں ایزلسان کے مرکز سے کیا جو کہ ان کی ایک اسلحہ ساز کمپنی ہے، اسلحہ بنانے والی ایک کمپنی ہے، وہاں پر انہوں نے یہ بڑا اعلان کیا ہے اور بتایا جا رہا ہے اب یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ کیا یہ آئرن ڈوم کے مقابلے کا ہے یا پھر نہیں، تو اس کے لیے ہمیں تھوڑی سی جو اس خصوصیات ہیں اس کا جائزہ لینا پڑے گا۔ تو اگر بات کی جائے اسرائیل کا جو آئرن ڈوم ہے وہ ریسنٹلی ناکام ہو چکا ہے، جب ایران کے میزائل گئے اور جا کر ان کے اوپر حلہ بول دیا تو پھر وہ آئرن ڈوم جو ہے وہ اس کا وزن برداشت نہیں کر سکا اور بعض میزائل انٹرسیپٹ جو ہے وہ نہیں ہو سکے اور ٹھیک اپنے ہدف کے اوپر جا کر ٹکرائے اور انہوں نے بہت جو شدید ہے وہ نقصان بھی کیا تھا۔ تو یہ بھی تصور کیا جاتا ہے کہ یہ جو آئرن ڈوم ہے یہ خصوصاً جو فلسطینی تنظیمیں ہیں، لبنانی تنظیمیں ہیں، ان کے جو میزائلز ہیں، راکٹس ہیں، ان کے لیے بنایا گیا تھا اور یہ کوئی لو لیئر کام کرتا ہے زیادہ تر، لیکن یہ جو سٹیل ڈوم ہے یہ ملٹی لیئرڈ ہے، یہ لو لیئر بھی کام کرتا ہے۔ آپ یوں کہہ لیجئے کہ بلند فضا کے اندر بھی آنے والے جو دشمن کے میزائل ہوتے ہیں یا ڈرونز ہوتے ہیں، راکٹس ہوتے ہیں، ان کو ہر طرح سے نشانہ بنا سکتا ہے اور اس کے علاوہ یہ جو جنگی طیارے ہیں ان کو بھی کامیابی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے اندر AI جو ریڈار ہے وہ بھی نصب کیا گیا ہے، اس کے اندر ایک مربوط نیٹ ورک بھی ہے جو کہ ریئل ٹائم ایئر پکچرز بھی لیتا رہتا ہے اور تمام تر اپنے پیچھے بیس کو یہ رپورٹ کرتا رہتا ہے کہ یہاں پر اس وقت یہ صورتحال ہے۔ تو یہ جو سٹیل ڈوم ہے اب ترکی نے اپنی فوج کے حوالے کر دیا ہے۔ تو وہیں پر دوستو ایک بہت بڑا ایونٹ جس کے حوالے سے ہم لوگ آپ کو پہلے بھی رپورٹ کر چکے ہیں کہ چائنا ورلڈ وار 2 کی فتح کے موقع کے اوپر یا اس کی سالگرہ کے موقع کے اوپر 80ویں سالگرہ کے موقع کے اوپر ایک بہت بڑی گرینڈ پریڈ ارینج کر کے بیٹھا ہے اور 3 ستمبر کو یہ پریڈ ہوگی۔ لیکن اس سے بھی پہلے ایک بہت بڑا ایونٹ یہ آنے والا ہے کہ SCO کا اجلاس ہے اور وہ ایک ایسا اجلاس ہے جس کے اندر بھارت 7 سال کے بعد اب نہ جانے کس منہ سے چائنا کے پاس جائے گا اور مودی بذات خود چائنا کا دورہ کرنے والا ہے۔ یہ اپنے اندر ایک الگ سے تاریخ ساز لمحہ ہوگا کہ جب بھارت جو ہے یا مودی جو ہے وہ چائنا جائیں گے اور چائنا جا کر وہ کیا کرتے ہیں، کیا ان کے ساتھ معاملہ پیش آتا ہے وہ تو بات کی بات ہے، لیکن اس کے اندر بھی پاکستان جو ہے ان کی نمائندگی بھی کی جائے گی۔ کچھ رپورٹ سے بھی بتاتی ہیں کہ ہمارے فیلڈ مارشل بھی ہو سکتا ہے وہاں پر جائیں اور ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں وہ بھی وہاں پر جائیں گے اور اسی کے ساتھ دوستو وہاں پر جو دیگر ممالک ہیں وہ تو آئیں گے، لیکن اس کے بعد ہی 26 ملک دوبارہ سے چائنا کے اندر آنے والے ہیں اور اس کے اندر پاکستان کو بھی مدعو کر لیا گیا ہے اور ہمارے پرائم منسٹر وہاں پر بھی جائیں گے۔ اور میں بات کر رہا ہوں اس پریڈ کی جس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس کے انتظامات کچھ یوں کیے گئے ہیں کہ نئے جنگی طیارے بھی آپ کو اڑتے ہوئے نظر آئیں گے، ایسے جنگی طیارے جو کہ جنوبی ایشیا کے اندر آپ نے پہلے نہیں دیکھے ہیں، اب وہ بھی چائنا اڑانے والا ہے اور دنیا کو حیران کرنے والا ہے۔ کچھ ایسے ہتھیار جو کہ چائنا کے اندر اس وقت نقل و حرکت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جس کو دیکھ کر دنیا اس وقت خوف زدہ ہے کہ آخر یہ چائنا کیا کرنے جا رہا ہے۔ اب اس ایسی پریڈ کے اندر اس اہم موقع کے اوپر پاکستان کی نمائندگی جو ہے وہ بھی کی جائے گی اور بہت اہم ملاقاتیں بھی ہوں گی اور جو ولادیمیر پیوٹن ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات کی جائے گی۔ جو نارتھ کوریا کے سپریم لیڈر ہیں کم جونگ ان وہ بھی وہاں پر چونکہ آئیں گے اور شرکت کریں گے تو وہاں پر بھی جو ملاقات ہے وہ ہونے کی توقع ہے، لیکن جس کی ملاقات نہیں ہونے والی ہے وہ یہ بتایا جا رہا ہے مودی ہے اور مودی کو شاید شی جن پنگ جو ہیں وہ اس طرح سے منہ نہ لگائیں جس کی توقع وہ لے کر وہاں پر جا رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان امیس منیر کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئی معلومات کے ساتھ۔ شکریہ، اللہ حافظ۔